अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, पिछले 2 महीनों में जिस जहनी इज़्तिराब से कम अज़ कम ये लोटे जो मुनहरफ लोग हैं ये गुजरे होंगे, इतना जहनी इज़्तिराब शायद किसी भी सियासी जमात ने ना उठाया हो। इस वक्त इनको अपने हलकों के अंदर जाना, ईद की नमाज पढ़ना, जुम्मे की नमाज पढ़ना, वो तो नसीब नहीं हो रहा। लेकिन जिस तरह से ये इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान लटक चुके हैं, उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती तारीख में। आज सदारती रेफरेंस के ऊपर समाअत थी। बाबर अवान साहब ने आज सुप्रीम कोर्ट में दलाइल दिए PTI की तरफ से, और अजहर सदीक साहब ने भी दलाइल दिए। बाबर अवान साहब ने बताया कि अगर कोई शख्स यूटिलिटी के बिल्स भी अदा नहीं करता तो वो भी ताहयात नाअहल हो जाता है। तो ये जो 63A के तहत लोग डीसीट होंगे, तो ये कैसे हो सकता है कि ये लोग दोबारा वापस आ जाएं 15 रोज बाद और दोबारा पार्लियामेंट के मेंबर बन जाएं। और ये भी हो सकता है कि दोबारा मुंतखब होकर आएं, एक जमात का गला घोंट के एक जमात से बगावत करके वापस आएं तो कोई वजीर भी बन जाए। अगर ऐसा होता है तो ये आर्टिकल 63A के साथ बहुत बड़ा मजाक होगा। तो इस पे जस्टिस जमाल खान ने कहा कि ये इस्लाहात करना तो पार्लियामेंट का काम है, तो आप कानून के अंदर इस्लाहात क्यों नहीं करते? तौबा का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है। जस्टिस मजहर आलम या खेल साहब ने कहा आर्टिकल 63A पढ़ लें, आप कहते हैं मुनर्रफ अरकान को ताहयात नाअहल करें। इस पे बाबर अवान ने कहा कि बिल्कुल, चूंकि जो एनराफ किया गया इनकी तरफ से वो बहुत बड़ा संगीन जुर्म है। जस्टिस मजहर आलम या खेल बोले कि मेरी नज़र में आर्टिकल 63A की खिलाफ वर्जी ज़्यादा संगीन जुर्म है। 63A की खिलाफ वर्जी में 5 साल की नाअहली की सज़ा बनती है। इसमें बाबर अवान ने कहा कि कोई जो मुद्दत है उसका तयन अगर ना हो तो ये एक ताहयात नाअहली जो है वो तस्वर होती है। तो जस्टिस जमाल खान बोले कि कोई उम्मीदवार आइंदा इलेक्शन से पहले अगर बिल अदा कर दे तो क्या तब भी वो नाअहल होगा? इस पे जस्टिस एजाजुल हसन ने चूंकि आज बड़े सख्त रिमार्क्स दिए, और मैं आपको इसको कनेक्ट करूंगा उनकी पिछली समातों के साथ जब अटॉर्नी जनरल जो थे खालिद जावेद खान वो दलाइल देते थे इस पे। तो जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा बिल अदा करने के बाद नाअहली खत्म हो जाएगी। आर्टिकल 62 जो है 62F के तहत नाअहली ताहयात नाअहली होती है। जब तक नाअहली का डिक्लेरेशन अदालत ख़त्म ना करे वो ताहयात नाअहली बरकरार ही रहती है। इस पे जस्टिस एजाजुल हसन ने कुछ मुकालमा भी किया बाबर अवान साहब के साथ कि आपका जो नुक्ता नज़र है उसको तो हमने नोट कर लिया है, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि ताहयात नाअहली की नाअहली के मयाद ना होने पर ताहयात नाअहली होगी। तो इस पे जस्टिस मुनीब अख्तर बोले कि आर्टिकल 63A का 62F1 के साथ जो ताल्लुक है वो कैसे बनता है, आप थोड़ा सा इस ताल्लुक को इस्टेब्लिश करें। इस पे बाबर अवान ने कहा कि जो आर्टिकल 63 है वो बजाते खुद जो है वो मुनहरफ रुकन को ताहयात नाअहली की रिकमेंडेशंस देता है। क्या इस बात की इजाज़त होनी चाहिए कि 26 अरकान पार्टी छोड़ जाएं? इस तरह तो अक्सरियती जो जमात होगी वो अकलियत में बदल जाएगी। जस्टिस एजाजुल हसन ने उनको कहा कि आप चाहते हैं कि आर्टिकल 63A को इतना सख्त बनाया जाए कि कोई भी रुकन इसका इनराफ न कर सके। तो बाबर अवान ने कहा कि अवाम के पास वोट की ताकत होती है और अवाम के पास बोलने का कोई जरिया नहीं होता। अवाम सिर्फ एक बार अपना वोट देती है। 18वीं तरमीम में कैंसर का इलाज करने के लिए एक सर्जिकल स्ट्राइक 63A बनाई गई थी, यानी कि इसको रोका जाए, ये जो हार्स ट्रेडिंग है उसको रोकने के लिए ही बुनियादी तौर पे ये जो 63 है ये बनाया गया था। इसमें जस्टिस जमाल खान ने कहा कि क्या अदालत सजा में 1 दिन का भी इजाफा कर सकती है, चूंकि इस वक्त जो क्राइसिस है वो ये है कि ताहयात नाअहली होनी चाहिए या 5 साल की नाअहली होनी चाहिए। तो ये एक कन्फ्यूजन बहरहाल मौजूद है। तो इस पे बाबर अवान साहब ने कुछ सख्त जो फैसले थे पहले सुप्रीम कोर्ट के, जिनमें जनरल मुशर्रफ का एक केस था, उसका भी हवाला दिया अदालत को। इस पे जस्टिस जमाल खान साहब ने कहा कि हमें अपनी इस्लाह करनी चाहिए। फिर बाबर अवान साहब ने चूंकि ये भी कहा कि हमें फिर जो हमने पहले फैसले किए हुए हैं उनको सुनने का हमारे अंदर जो है वो हौसला भी होना चाहिए। अगर मामलात यहाँ सेटल नहीं होते तो अगर फैसला सुप्रीम कोर्ट चूंकि आखिरी उम्मीद है इसके बाद तो फिर सड़कें और जलसे ही हैं। इसमें जस्टिस जमाल खान साहब ने कहा कि एक कहते हैं अदलिया आज़ाद होनी चाहिए, दूसरा कहते हैं अदलिया जो है वो आइन की ताबे होनी चाहिए। आइन की ताबे पार्लिमान, एग्जीक्यूटिव और अदलिया ये सब आइन किताबें होनी चाहिए। अदलिया ही सबको आइन किताबें कर सकती है। बाबर अवान ने मजीद ये भी बताया कि अदलिया सिर्फ आइन की तशरीह नहीं करती बल्कि अपने फैसलों से कानून वज़ा करती है। आइन के दिबाचे की जो बुनियाद है वो इस्लाम है। अब इस वक्त तमाम लोग सुप्रीम कोर्ट की जानिब देख रहे हैं। और जस्टिस जमाल खान ने भी इसमें कुछ ऐड किया कि क्या सियासी जमात में शमूलियत करते वक्त
یہ حلف لیا جاتا ہے کہ پارٹی سربراہ کی ہر ایک بات پر عمل کیا جائے گا. یہ تعین کس نے کرنا ہے کہ کسی شخص کا کیسا کردار ہے؟ اس پہ پھر جب بابر اعوان کے دلائل ختم ہوئے تو پھر اظہر صدیق آئے. تو اظہر صدیق نے بھی بڑے شاندار دلائل دیا. آج اظہر صدیق نے کہا کہ آئین نے پارٹی سربراہ کو اختیار دیا ہوا ہے کہ اپنے اراکین کے کردار کا تعین کر سکے. برطانیہ میں 1 پاؤنڈ کی کرپشن کرنے والا بھی استعفیٰ دے دیتا ہے. ہمارے یہاں عدالتیں جس کو صادق اور امین نہ ہونے پر نااہل قرار دے چکی ہوں وہ فیصلے ماننے کو تیار نہیں ہوتا. تحریک انصاف عدم اعتماد پر ووٹ ڈلواتے وقت قرآن پاک پر حلف لیے گئے تھے. جب یہ عدم اعتماد کا پروسیس ہو رہا تھا جو منحرف لوگ تھے ان سے قرآن پاک کے اوپر حلف لیے گئے تھے. تو اس پہ جسٹس اعجاز الحسن نے بڑے سخت ریمارکس دیے. وہ ہمیشہ کی طرح اس کے اوپر بڑے سخت ریمارکس دیتے ہیں. انہوں نے کہا آئین کی اراکین کی خرید و فروخت کے ذریعے حکومت گرانے کا جو سلسلہ ہے اس کو بند ہونا چاہیے. انہوں نے مزید بھی بہت ساری انہوں نے باتیں کی, وہ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں چل کے. پھر جسٹس جمال خان صاحب نے یہ کہا میثاق جمہوریت پر پارلیمان کا اتفاق ہوتا تو وہ آج آئین کا حصہ ہوتی. پارٹی لیڈر کو کسی نے نہیں روکا. مناسب نہیں ہوگا کہ اگر ہارس ٹریڈنگ اور کرپشن ثابت ہو جائے تو پھر کارروائی ہو. کرپشن ثابت ہونا اور منحرف ہونا یہ دونوں الگ عمل ہیں. یہ ایک تلخ حقائق ہیں, میں جن کی طرف نہیں جانا چاہتا. ناظرین, اظہر صدیق نے مزید بتایا کہ 63A تحریک عدم اعتماد کے خلاف ایک حفاظتی دیوار ہے. منحرف رکن کا ووٹ شمار نہیں ہوگا تو اس کو سزا کیسے دی جائے گی؟ یہ عدالت نے جب سوال پوچھا تو اس پہ خود ہی جسٹس اعجاز الحسن ہے انہوں نے بڑے سخت ریمارکس دیا. اگین انہوں نے کہا کہ یہ ایک روایت ہے, پیسوں سے حکومت گرائی جاتی ہے. چند لوگوں کی خرید و فروخت سے 22 کروڑ عوام کا مستقبل داؤ پر ہوتا ہے. چیف جسٹس نے پھر یہ سوال پوچھا کہ منحرف ارکان کا ووٹ کس قانون کے تحت شمار نہیں ہوگا؟ اظہر صدیق کا زیادہ زور اس چیز کے اوپر تھا کہ ایک شخص اگر پارٹی سے بغاوت کر جاتا ہے تو اس کا ووٹ اس پارٹی کے خلاف استعمال نہیں ہونا چاہیے. تو اس پہ جو کاف لیگ کے وکیل تھے انہوں نے کہا, جسٹس جمال خان نے کاف لیگ کے وکیل سے سوال کیا کہ آپ کی پارٹی کے بھی تو 2 لوگ گئے نون لیگ کی طرف, تو کیا آپ کی پارٹی کے سربراہ نے ان کے خلاف کوئی کارروائی کی؟ جسٹس اعجاز الحسن نے اگین کہا کہ یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہے یہ جمہوریت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. ایسا ممکن نہیں کہ غلط کام کریں اور اس کا فائدہ بھی اٹھائیں. جرم کرنے والوں کو اس کا فائدہ لینے کی اجازت کیسے دی جا سکتی ہے؟ اس میں اظہر صدیق نے کہا کہ انحراف کرنے کی اجازت دینا مقصد ہوتا تو آرٹیکل 63A کی ضرورت ہی پیش نہ آتی. پارٹی پالیسی سے انحراف ملک کے فائدے میں بھی ہو سکتا ہے, جسٹس جمال خان صاحب نے یہ کہا. لیکن اظہر صدیق نے مزید کہا کہ میں اپنے جو دلائل ہیں ان کو 15 منٹ مزید مجھے چاہیے ہوں گے, میں ان کو کنکلوڈ کروں گا. تو اب سماعت جو ہے وہ کل تک ملتوی ہوئی ہے. لیکن جو جسٹس اعجاز الحسن کے ریمارکس ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں کہ چند ایک لوگوں کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ پورے ملک کے جمہوری نظام کو جو ہے وہ داؤ کے اوپر لگا دیں اور پیسوں کی خاطر ہارس ٹریڈنگ کر کے ایک منتخب حکومت کا تختہ الٹ دیں. بہرحال اس وقت یہ جو کیس ہے الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کے درمیان گھوم رہے ہیں. الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کی عمارت کے درمیان ایک سڑک ہے, تو یوں سمجھے کہ یہ لوٹے اس وقت اس سڑک کے اوپر پڑے ہوئے ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.